कर सकेंगी। जनाब वाला, इसकी शिद्दत का एहसास कोविड-19 में ज्यादा हुआ। लॉकडाउन था, सफरी आमदोरफ्त में पाबंदियां थी और बेपनाह लोगों को परेशानी हुई, तो इसकी जरूरत पहले से ज्यादा महसूस की गई इन 2 सालों में। आपका तसव्वुर था, अल्हम्दुलिल्लाह इस पर आज पेशरफ्त हुई है। ये जो मैं आपके सामने गुफ्तगू कर रहा हूं, डिजिटल टेक्नोलॉजी के जरिए आपके 114 मिशन इस वक्त इस तकरीब को खुद देख रहे हैं, सुन रहे हैं और वो इससे कनेक्टेड है। लाइव स्ट्रीमिंग हो रही है और हमने लिंक भी दिया है और ओवरसीज पाकिस्तानी जो हैं दे कैन ऑल लॉग इन एंड लिसन टू व्हाट यू हैव टू से दिस इवनिंग। तो ये है इस डिजिटल टेक्नोलॉजी का कमाल। आपको ये भी जानकर खुशी होगी कि फॉरेन ऑफिस ने एक इनिशिएटिव लिया था और जो सऊदी अरेबिया की सरबराही में एक डीसीओ, उन्होंने डिजिटल टेक्नोलॉजी को इस पूरे खित्ते में फरोग देने की कोशिश की और जिसमें 7 ममालिक जिनमें सेलेक्ट किए गए, उसमें फाउंडिंग मेंबर पाकिस्तान बना और पाकिस्तान ने वो उनके साथ एग्रीमेंट साइन किया और आज सेक्रेटरी जनरल जो थी डीसीओ की, उन्होंने मुझसे मुलाकात भी की इस सिलसिले में कि किस तरह हम सऊदी रिसोर्सेज और पाकिस्तान के टैलेंट को यकजा करके डिजिटलाइजेशन की तरफ आगे किस तरह बढ़ सकते हैं। यहां मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा चेयरमैन साहब आपका और आपकी टीम का, जिस तरह आपने हमारे साथ ताउन किया, न सिर्फ इसमें बल्कि आपने प्राइम मिनिस्टर साहब मुझे कहा था कि फॉरेन मिनिस्टर का पोर्टल लॉन्च किया जाए। वो पोर्टल लॉन्च हो चुका है और आज उसका नफाज 113 मिशंस में हो चुका है। नाउ एवरी पाकिस्तानी ओवरसीज इज डायरेक्टली कनेक्टेड टू द फॉरेन ऑफिस। उनकी तजवीज है, उनकी शिकायत है, उनका मसला है, वो हम तक पहुंचता है और हम मुख्तलिफ महकमों को भेजते हैं ताकि उनके लिए आसानियां पैदा हो जाएं। और जो आपका तसव्वुर था कि हम अपनी काउंसलर सर्विसेज को थ्रू रिफॉर्म्स एंड टेक्नोलॉजी हम उन्हें लोगों को अपनी जो सर्विस डिलीवरी है उसमें बेहतरी लाएं, अल्हम्दुलिल्लाह वो अब पाया तकमील को पहुंच चुका है और आज उसकी तरफ एक दूसरा अहम कदम है। यहां मैं आपको अर्ज करता चलूं कि हमारे यहां कानूनी रुकावट थी, कानून हमारे आड़े आ रहा था और ऑनलाइन अटेस्टेशन हमारे पाकिस्तान का कानून हमें इजाजत देता नहीं था। चुनाचे इस कानून को उसकी दुरुस्तगी की गई, उसमें इस्लाहात की गई और ये कानून है डिप्लोमेटिक एंड काउंसलर ऑफिसर्स ओथ्स एंड फीस एक्ट 1948। उसमें 2 तरामीम की गई, एक सेक्शन 3 में अमेंडमेंट की गई और उससे हमने ये जो फिजिकल के साथ वर्चुअल और ऑनलाइन जो है सहूलत की इजाजत दी और दूसरा हमने एक नया कानून में एक सेक्शन ऐड किया है कॉल्ड सेक्शन 9। उसके जरिए पहले ये एसओपीज के तहत सारा निजाम चल रहा था, देयर वर नो रूल्स अटैच्ड टू दिस। अब इसको रेगुलेट किया गया है, रूल्स फॉर्मुलेट किए गए हैं, ना फॉर्मुलेट किए गए बल्कि नोटिफाई भी हो चुके हैं। और आज जब आप इसका इनॉग्रेशन करेंगे तो फिल फॉर ये अमेरिका के जितने मिशंस हैं और बरतानिया में जितने मिशंस हैं वो आज से इंशाल्लाह इस सहूलत से आरास्ता हो जाएंगे एंड इंशाल्लाह इन द नेक्स्ट फ्यू वीक्स ये पूरी दुनिया में जितने हमारे मिशंस हैं 114 इंशाल्लाह इसका नफाज उस पे हो जाएगा और इससे आपको अंदाजा हो सकता है कि कितने लोगों को आसानी पैदा होगी, कितने लोगों की जिंदगियां आसान होंगी। और ये हमारा रिफॉर्म्स का सिलसिला जारी है और इंशाअल्लाह इस पे हम आगे आपकी रहनुमाई में बढ़ते चले जाएंगे। आपकी हिदायत पर मैंने न सिर्फ इंटरैक्ट किया है विद आवर एम्बेसडर्स अब्रॉड, बल्कि उनको इन राइटिंग हिदायत भी भेजी हैं कि आपकी जो सफारती जिम्मेदारियां वो हैं 2 का हम इजाफा कर रहे हैं, हर एक का इजाफा और एक में बेहतरी लाना चाह रहे हैं। बुनियादी तौर पर आप सहूलतकार हैं और आप नुमाइंदे हैं पाकिस्तान के अपने लोगों के लिए, उस मुल्क में भी अपने लोगों के लिए। तो आपका इखलाक, आपका रवैया, आपका तौर तरीका बहुत है। जो पाकिस्तानी आए कम से कम मुतमईन जाए और उसका बोझ हल्का हो। जब वो आए तो अपनी एम्बेसी में आए, पाकिस्तान हाउस आए तो समझे मैं अपने घर जा रहा हूं। तो क्वालिटी ऑफ सर्विसेज को इंप्रूव करना हमारा मकसद है और उसकी तरफ हम पेशरफ्त कर रहे हैं। और दूसरी उनको जिम्मेदारी जो मैंने आपके कहने पे सौंपी है वो ये है
इकोनॉमिक डिप्लोमेसी. फॉरेन पॉलिसी के ऑब्जेक्टिव हासिल नहीं किए जा सकते, कंगाल मुल्क नहीं कर सकता, कशकोल वाला मुल्क जो है वो अपने फॉरेन पॉलिसी ऑब्जेक्टिव्स हासिल नहीं कर सकता. उसके लिए जरूरी है कि हम अपने पांव पे खड़े हों, और पांव पे खड़े होने के लिए हमारे जो डिप्लोमेटिक एसेट्स हैं हमने उनको किस तरह इस्तेमाल करना है कि हम इन्वेस्टमेंट्स को अट्रैक्ट करें, हम अपनी बायलैटरल ट्रेड को, हम रीजनल ट्रेड को फरोग दें. ट्रेड इन्वेस्टमेंट ऑफिसर्स होते हैं मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के, वो अपना रोल प्ले करते हैं, लेकिन they do not represent the country. The face of the country is the ambassador. तो जब एम्बेसडर इंचार्ज होगा और जो वो एज ए कैप्टन उसको लीड करेगा, तो उसको जो ट्रेड इन्वेस्टमेंट ऑफिसर है, एक तो हर जगह होती नहीं है, जहां जहां है उसके लिए आसानी पैदा होगी और अट्रैक्शन होगी. तो इकोनॉमिक डिप्लोमेसी के जरिए और काउंसलर सर्विसेज की बेहतरी में इंशाअल्लाह एक बेहतर और एक नए पाकिस्तान की तरफ एक कदम होगा. और आपकी रहनुमाई का हम शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि आपने ये हमें गाइडेंस दी और इंशाअल्लाह आज एक कदम उठ रहा है. थैंक यू. ख़वातीनो हज़रात, अब आगे बढ़ते हैं और मैं चेयरमैन नादरा जनाब तारिक मलिक साहब से रिक्वेस्ट करूंगी कि वो स्टेज पर तशरीफ ले आए. साथ ही साथ मैं सेक्रेटरी मिनिस्टर ऑफ फॉरेन अफेयर से भी रिक्वेस्ट करूंगी कि वो भी यहाँ पर तशरीफ ले आए. जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, आप भी खुसूसी तौर पर तशरीफ ले आएं ताकि वो एग्रीमेंट हम मुकम्मल तौर पर दस्तखत कर सकें. महमूद साहब, आपसे गुजारिश है कि आप अपनी नशिस्त पर वापस जाकर बैठ सकते हैं. जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, आपसे गुजारिश है आप यहीं पर रुकिएगा ताकि तारिक मलिक साहब आपको कीबोर्ड पेश कर सकें और आप अपने दस्ते मुबारक से पावर ऑफ अटॉर्नी की ऑनलाइन सर्विस का इफ्तिताह करें और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन. 2019 में एक ओवरसीज पाकिस्तानी जिनका नाम इरफान अली था और गालिबन ग्रीस से उन्होंने प्राइम मिनिस्टर के पोर्टल पे एक मैसेज भेजी और वो मैसेज ये थी कि उन्होंने कहा कि ये इतना मुश्किल प्रोसेस है ये पावर ऑफ अटॉर्नी का कि एक ओवरसीज पाकिस्तानी के लिए बड़ा ही मुश्किल होता है. ट्रैवल करो और फिर जाओ और फिर देर लगती थी और फिजिकल प्रेजेंस होनी चाहिए थी. तो और जिस तरह कहा गया ये छोटा नंबर नहीं हर साल जिसको पावर अटॉर्नी चाहिए होती है. कोई 75,000 पाकिस्तानियों को सालाना ये इस प्रोसेस से गुजरना पड़ता था. तो उसने ये कहा कि ये आप इसको डिजिटाइज क्यों नहीं करते, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें. और उसने फिर एक तजवीज दी मेरे पोर्टल के ऊपर. उसके बाद ये प्रोसेस शुरू हुआ और उसके बाद फिर जितना नादरा को भी एक्ट भी चेंज किया गया और आज हम इधर पहुंच गए हैं कि हम उन्हीं पाकिस्तानियों के लिए जो मेहनत कश पाकिस्तानी जिनके ऊपर हमारा मुल्क चल रहा है आज, उनकी जो रेमिटेंसेस हैं तकरीबन $30 अरब रेमिटेंसेस भेजते हैं हर साल वो. और जो हम एक्सपोर्ट से वो जो गैप पूरा नहीं कर सकते
ان کے پیسے کی وجہ سے آج ہم پاکستان ادھر کھڑا ہے. تو اس لیے مجھے آج خوشی ہو رہی ہے کہ ہم نے ان کے لیے ایک اور آسانی پیدا کی. اس سے پہلے بھی ہم نے کوشش کی تھی سکسیشن سرٹیفکیٹ, وہ بھی ایک بڑا لمبا پروسیس تھا. اس کے لیے بھی ہم نے ٹیکنالوجی کا استعمال کیا, اور آج وہ جو پروسیس بڑا ہی مشکل تھا اس کو اب ایک ان کے لیے ادھر آسانی پیدا ہوئی, اور یہ دوسرا سٹیپ ہے کہ ان کی زندگی میں آسانی ہو. میرا انٹریکشن اوورسیز پاکستانی سے سب سے زیادہ کرکٹ کے دنوں میں جب ہم کرکٹ کھیلنے جاتے تھے تو وہ اوورسیز پاکستانی ایک ایسے ہوتے ہیں جو زیادہ تر مجبوری میں ملک سے نکلتے ہیں, نوکریاں نہیں ملتی, میرٹ کا سسٹم نہیں ہوتا, تو وہ اپرچونٹیز کے لیے باہر جاتے ہیں. اور زیادہ تر جو میرا ایکسپیرئنس رہا اوورسیز پاکستانیز میں وہ ادھر جا کے زیادہ پاکستان کی قدر ہوتی ہے. وہ چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک بھی اچھا ہو. وہ کرکٹ میچ ہوتا ہے تو سارے جا کے پاکستانی ٹیم کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, اور ورلڈ کپ ہوتا ہے تو سارا اوورسیز پاکستانیز دعا کر رہا ہوتا ہے پاکستان کے لیے, اس لیے کہ وہ ان کو اور زیادہ قدر ہو جاتی ہے اپنے ملک کی. اور میں ان کو بڑے پیٹریوٹک پاکستانیز ہمیشہ سمجھتا ہوں. اور وہ جب بھی کوئی پاکستان میں مشکل آتی ہے, سیلاب کے دنوں میں یا جو زلزلہ آیا تب, یہ شوکت خانم کے لیے ہمیشہ وہ دل کھول کے پیسہ دیتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک آگے بڑھے. تو ان کی خاص اہمیت ہے میرے دل میں. اور یہ وہ لوگ ہیں جو کہ ہمارا سب سے بڑا اثاثہ ہے. اگر ہم صحیح معنی میں ہمیشہ پالیٹکس میں آنے سے پہلے بھی یہ سوچا تھا کہ اگر ہم صحیح معنی میں اس اثاثے کو ٹیپ کر لیں تو ہمیں کوئی کسی IMF یا کسی کی قرضوں کی ضرورت نہیں ہے. لیکن بدقسمتی سے ہم نے کبھی ان کو اثاثہ نہیں سمجھا, اور ہم نے بجائے ان کی زندگی آسان کرنے میں ان کی زندگی میں مزید مشکلات پیدا کی. ہم نے ان کی جو انویسٹمنٹ, کیونکہ وہ بزنسز جب بھی وہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں پاکستان میں ان کو زیادہ تر نقصان ہوتا ہے, کیونکہ وہاں ہمارا جو سسٹم بدقسمتی سے اس میں اتنی کرپشن آ چکی ہے, اور وہ اس سسٹم کے عادی ہو چکے ہیں جدھر کرپشن نہیں ہے. تو وہ جب یہاں آ کے کام کرتے ہیں ان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے یہاں کام کرنا. اور وہ زیادہ تر جو میں میڈیم والوں کی بات کر رہا ہوں وہ کوشش کر کے وہ بیچاری بزنس فیل ہو کے واپس چلے جاتے ہیں, لیکن ترستے ہیں پاکستان میں آنے کے لیے. تو اور پھر وہ جو سب سے سیف انویسٹمنٹ ہوتی ہے وہ پلاٹ لے لیتے ہیں, اور ان کی بدقسمتی کے پلاٹس پہ بھی قبضے ہو جاتے ہیں. تو اس لیے ہم اتنے بڑا اپنا جو اس ملک کا اثاثہ ہے وہ اس کا پاکستان کو پوری طرح فائدہ ہی نہیں ہو سکتا. یہ بہت بڑا فائدہ ہے کہ $30 ارب ان کی ریمیٹنس ہمارے دور میں ریکارڈ ریمیٹنسز بھیجی ہیں انہوں نے, جن کا میں خاص ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. لیکن اس کے باوجود جو اصل پوٹینشیل ان کی انویسٹمنٹ کا ہے, جو فارن انویسٹمنٹ پاکستان میں آ سکتی ہے, بدقسمتی سے وہ انویسٹمنٹ نہیں آتی. اور میں پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں کہ ہم نے اس طرح ان کو سروس نہیں دی. ہمیں تو ان کو اپنا جو آپ کا سب سے بڑا اثاثہ ہوتا ہے اس کی تو آپ کو بڑی قدر کرنی چاہیے, اس کی زندگی آسان کرنی چاہیے, اس کو سروس کرنا چاہیے. جس طرح آپ کے کوئی بھی اگر بینک ہے تو اس کے بڑے بڑے کلائنٹس ہیں تو وہ تو ان کو خاص سروس دیتا ہے بڑے کلائنٹس کو. ہر کوئی مارکیٹنگ کرتا ہے اور ان کے لیے PR کرتا ہے جو ان کے بڑے کلائنٹس ہوتے ہیں. تو ہمارا تو یہ سب سے بڑا اثاثہ ہے. تو ہماری گورنمنٹ کی پالیسی پہلے دن سے ہے کہ ہم نے اب اس کو اون کرنا ہے اور ان کو اسی طرح ان کو رکھنا ہے جیسے ایک قوم اپنے سب سے بڑے اثاثے کو رکھتی ہے. تو یہ تو ایک قدم ہے سکسیشن سرٹیفکیٹ. ایمبیسیز کو جس طرح ابھی فارن منسٹر نے آپ کو کہا کہ ہم نے ان کو کلیئر انسٹرکشنز بھیجے ہیں کہ ایمبیسیز کو جو ہمارے خاص طور پہ جو ہمارے محنت کش سعودی عربیہ, UAE, مڈل ایسٹ کے اندر جو صبح سے لے کے شام تک کام کر کے پیسہ بھیجتے ہیں یہاں, ان کے لیے خاص طور پہ ان کو سروس کرنا, ان کی مدد کرنا, ان کی زندگی آسان کرنا.
اور اس کے لیے اب ایک فارن منسٹر نے پورٹل بھی بنایا ہے جو وہ ڈائریکٹ کوئی بھی اب بتانا چاہے کہ ہمارے کوئی مسئلے کیا ہیں تو وہ ڈائریکٹ یہاں فارن منسٹر کے پورٹل کے اوپر آ سکتے ہیں. جس طرح ہمیں یہ گریس سے ایک اوورسیز پاکستانی نے بتایا یہ اس کا پاور آف ٹرنی کا, اس طرح ان کو بھی بڑی اچھی انفارمیشن آئے گی اب انشاءاللہ, کیونکہ وہ اب کنیکٹ ہو گیا ان سے آن لائن. جو مجھے کل خاص طور پہ خوشی ہوئی کہ ہم نے اب اوورسیز پاکستانیز کو شامل کر لیا پاکستان کی ڈیموکریسی کے اندر. اب ان کو جو ووٹنگ رائٹس ملے ہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں اس کا فائدہ کیا ہے. اس کا فائدہ یہ ہے کہ اب ہر گورنمنٹ مجبور ہو جائے گی کہ اپنے اوورسیز پاکستانیز کی قدر کرنا, کیونکہ وہ ووٹ ڈال سکتے ہیں. جب وہ ووٹ ڈالیں گے تو وہ تو اس گورنمنٹ کو ووٹ دیں گے جو ان کی زندگیاں بہتر کرے گی, آسان کرے گی. اور تو یہ اس سے بڑا فائدہ ہوگا کہ ووٹ کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ایک جمہوریت کے اندر ایک انسان اپنی ووٹ کے ذریعے حکومت کے اوپر چیک رکھ سکتا ہے. تو یہ 90 لاکھ اوورسیز پاکستانی ہیں ہمارے, ان کو اب جب رائٹ ملے گا ووٹ دینے کا, تو یہ جو ووٹس ہے گورنمنٹ سب ان کی قدر کریں گی, جو بھی گورنمنٹ آئے گی. اور یہ جو دوسری چیز کل اس کی بھی مجھے بہت خوشی ہوئی, ای وی ایم مشینز کی. دیکھیں یہ بھی آج ہم اس لیے کر سکے ہیں کیونکہ نادرا نے ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے ان کی زندگی آسان کی. تو ٹیکنالوجی تو انسان کی زندگی ہر جگہ آسان کر رہی ہے. اب ہر جگہ دیکھ لیں کہ ٹیکنالوجی جدھر جدھر ٹیکنالوجی آ رہی ہے, کدھر لوگوں کی کیا 20 سال پہلے 10 سال پہلے کیا تھا اور آج کیا ہے. ٹیکنالوجی, یہ موبائل فون نے دنیا چینج کر دی ہے, اور اتنی تیزی سے ٹیکنالوجی چینج کر رہی ہے کہ انسانی تاریخ میں کبھی ٹیکنالوجی اتنی تیزی سے چینج نہیں انسان کی زندگی میں لے کے آ رہی جو آج ہے. تو اس لیے ٹیکنالوجی کا آج استعمال نہ کرنا, اس سے بڑا امکانہ کیا سوچ ہو سکتی ہے. سوچے 2008 کے اندر الیکشن گورنمنٹ نے ایک کمیشن بنائی تھی, غالباً میرے خیال میں سغرا امام اس کی ہیڈ تھیں, اور انہوں نے ریکمینڈیشن دی, بار بار میٹنگز کر کے انہوں نے ریکمینڈیشن دی. الیکشن کمیشن نے ریکمینڈ کیا کہ ای وی ایم الیکٹرانک ووٹنگ مشینز آنی چاہیے. یہ 2008 کی بات کر رہا ہوں, لیکن کیوں نہیں ایکسپٹ ہوئی. یہ کوئی بھی وہ لوگ جو اس ملک کے اندر ایک پرانے سسٹم سے فائدہ اٹھا رہے ہیں وہ کبھی چینج نہیں آنے دیں گے. ہم نے اتنی کوشش 3 سالوں میں, مثلا میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ کس طرح یہ ایک کرپٹ سسٹم سے جو فائدہ اٹھاتے ہیں چینج نہیں آنے دیتے. ہم نے یوٹیلیٹی سٹورز کے اندر ہم نے چیک کرنے کے لیے کہ پلفریج نہ ہو, ہم نے اس کو آٹومیٹ کرنے کا فیصلہ کیا. اندر یوٹیلیٹی سٹور کے جو لوگ کام کر رہے تھے انہوں نے ہی جا کے عدالت میں سٹے آرڈر لے لیا, آٹومیشن روک دی. ایف بی آر کتنی دیر سے کوشش کر رہی ہے آٹومیشن کی, وہ کوئی نہ کوئی وجہ سے وہ ہونا نہیں. اندر سے لوگ, ایف بی آر کے اندر سے لوگ آٹومیشن نہیں آنے دیتے, کیونکہ یہ جو سسٹم بنا ہوا ہے اس میں سے بدقسمتی سے پیسہ آتا ہے. اسٹیٹ گورنمنٹ کے پاس پیسہ نہیں آتا, لیکن جو ٹیکس کلیکٹ کرنے والے ہوتے ہیں ان میں سے کئی بڑا پیسہ بناتے ہیں. ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم, بڑی کمپنیز, بڑے ایسے سیمنٹ ہوا یا جدھر اربوں روپے کی سیلز ہوتی ہیں, شوگر, سگریٹ, یہ کتنے 15 سال سے کوشش ہو رہی ہے کہ ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم آئے تاکہ وہ جو چیز بیچتے ہیں, مثلا اگر 100 یونٹس بیچ رہے ہیں تو وہ صرف 70 یونٹ ڈکلیئر کرتے ہیں, 30 آف بکس بیچ دیتے ہیں. تو ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم سے یہ ختم ہو جانا تھا. یہ اب جا کے ہماری 3 سال کی کوششوں سے انشاءاللہ اگلے ہفتے پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ہم ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم لے کے آ رہے ہیں, جس کو کئی سالوں سے سیبوٹاج کیا گیا. تو یہ وہ لوگ جو کہ پرانے سسٹم
करप्ट सिस्टम से फायदा उठा रहे हैं, वो चेंज नहीं आने देते। अब ईवीएम मशीन है, सारी दुनिया में काम कर रही है। हमारे सारे जितने मसले हैं, जो हमारी हुई थी जुडिशल कमीशन 2015 में, उसने लिस्ट किया 6 हफ्ते की हेयरिंग के बाद कि क्या क्या मसले हैं कि पाकिस्तान में साफ और शफाफ इलेक्शन 1970 के बाद नहीं हो सके। उन्होंने लिस्ट की क्या वजूहत थी, वो सारे मसले खत्म हो जाते हैं ईवीएम मशीन से। पिछले इलेक्शन के अंदर 15 लाख वोट जाया हुई, वो अगर ईवीएम मशीन होता तो 15 लाख वोट कास्ट हो जानी थी। इसमें बहुत बड़े फ्रॉड चलते हैं, जाली वोट्स हैं, मरे हुए लोगों की वोट्स इन्होंने दर्ज करवाई हुई है, ये सारी उड़ जाती है जिस दिन ईवीएम मशीन था। तो ईवीएम मशीन से हमें क्या फायदा है? ये ऐसी है कि जब मैं क्रिकेट में 8 साल कोशिश की न्यूट्रल अंपायर्स लाने की, अब मुझे क्या फायदा था न्यूट्रल अंपायर्स का? और पाकिस्तान वो मुल्क है जो दुनिया 200 साल क्रिकेट की तारीख में जो न्यूट्रल अंपायर लेके आए थे। हमने सेनेट इलेक्शन में कहा कि ओपन बैलेट होनी चाहिए, क्योंकि सबको पता है कि सेनेट के अंदर पैसा चलता है, वोट खरीदी जाती है, क्योंकि सीक्रेट बैलेट है, खुफिया बैलेट के अंदर पैसा चल जाता है, सबको पता है। 30 साल से पैसा चल रहा है। हम गवर्नमेंट में बैठ के हमने कहा कि ओपन बैलेट होनी चाहिए, पता चले कि किसने किसको वोट दी है। ये दोनों जमातों ने उसके खिलाफ खड़े हो गए। यानी इसमें मुझे क्या फायदा, हमारी पार्टी को क्या फायदा कि अगर लोगों को पता चल जाए किसने किसको वोट दिए। तो ये सारे वो लोग हैं जो करप्ट सिस्टम को बचा रहे हैं। और ये सारी जंग पाकिस्तान में ये है कि एक तरफ एक करप्ट स्टेटस को बैठा हुआ है जो एक करप्ट सिस्टम को बचा रहा है, और दूसरी तरफ एक मुल्क को आगे बढ़ाने की कोशिश हो रही है नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल, रिफॉर्म्स करके, इस्लाहात करके। और ये इस वक्त ये जो सारा असेंबली में कल ड्रामा हुआ था वो इस चीज का था। क्यों रोक रहे हैं आप ओवरसीज पाकिस्तानीज को वोट डालने में? उनकी पैसा तो आप ले लेते हैं लेकिन वो वोट नहीं दे सकते। उनके पैसे पे मुल्क चलता है लेकिन वोट नहीं हमने लेने देना उनको। ईवीएम मशीन 2008 से कोशिश कर रहे हैं लेकिन ये ब्लॉक कर रहे हैं। आज क्योंकि मैं ओवरसीज पाकिस्तानीज को एड्रेस कर रहा हूं और मैं उनको ये कहना चाहता हूं कि हमारी गवर्नमेंट एक तो बहुत खुश है कि आपको वोटिंग का राइट मिला और अब हम आई वोटिंग के जरिए आपको भी आप शामिल होंगे पाकिस्तान में। पाकिस्तान की गवर्नमेंट सेंसिटिव होंगी कि ओवरसीज पाकिस्तानीज की क्या प्रॉब्लम्स हैं। और दूसरा, उनकी हमने जिंदगी आसान की है और इंशाअल्लाह उनकी जिंदगी मजीद उनके लिए हम और सहूलतें पैदा करते जाएंगे, उनको ये बताने के लिए कि पाकिस्तान की कदर करता है। शुक्रिया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान तकरीर से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि पावर ऑफ अटॉर्नी का हुसूल बैरून मुल्क मुकीम